बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट की आसान कारोबार लोन स्कीम के तहत बड़े लेवल पे कारोबार करने के लिए कर्जा हासिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। दोस्तों, हुकूमत पंजाब की जानिब से वज़ीर-ए-आला पंजाब आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत 10 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ रुपए तक का कर्जा फराहम किया जा रहा है। इस कर्जे को दोस्तों आपने 5 साल के अंदर अंदर महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। हुकूमत पंजाब ने इसके लिए 36 अरब रुपए मुख्तस कर रखे हैं। अहलियत का म्यार क्या है, किन शरत ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा दिया जाएगा, तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों एक चीज़ आपने ज़हन में रख लें, हुकूमत पंजाब की जानिब से आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत 2 कैटेगरी बनाई गई है। नंबर 1 कैटेगरी के तहत हुकूमत पंजाब आसान कारोबार कार्ड बना के दे रही है। इस कार्ड के ऊपर आपको 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्जा दिया जाएगा। 3 साल के अंदर अंदर आपने इस कर्जे को वापस करना होगा। ये आपको कम शरात के ऊपर और आसान शरात के ऊपर कर्जा मिलेगा। ठीक है। दूसरी कैटेगरी के तहत आप 10 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ रुपए तक का कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस कर्जे को आपने 5 साल के अंदर अंदर महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। क्योंकि ये कर्जे की रकम ज़्यादा है, ये किसी भी कारोबार के लिए आप कर्जा अप्लाई कर सकते हैं। ये आपको थोड़ी सी ज़्यादा शरात के ऊपर कर्जा मिलेगा। इसकी शरात थोड़ी सी सख्त है। अगर आप इन शरात को पूरा करेंगे तो आपको ये कर्जा मिलेगा। ठीक है। किन शरात के ऊपर आपको ये कर्जा मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों अहलियत की बात करें, अगर आपका ताल्लुक सूबा पंजाब से है तो मर्द हजरात भी अप्लाई कर सकते हैं, ख़वातीन भी अप्लाई कर सकती हैं। ख्वाजा सराबी और खुसूसी अफराद जिनको हम डिसेबल अफराद कहते हैं वो भी इस कर्जा स्कीम के लिए दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, कर्जे की रकम 10 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ तक है, तो आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक कर्जा अप्लाई कर सकते हैं। अब अहलियत का म्यार क्या है, नंबर 1 पे दोस्तों शर्त यह है कि आप सूबा पंजाब के रहायशी होने चाहिए। नंबर 2 पे शर्त यह है दोस्तों आपकी उम्र जो है 25 साल से लेकर 55 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 3 पे दोस्तों आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। नंबर 4 पे किसी भी मालियाती इदारे का आप कर्जदार हैं तो पहले आप उस इदारे का कर्जा अदा करें। यहाँ पर उन्होंने शर्त रखी है आप किसी भी मालियाती इदारे का कर्जदार नहीं होने चाहिए। ठीक है। इसके बाद आगे जी 5वें नंबर के ऊपर इन्होंने शर्त रखी है कि आपका FBR में स्टेटस जो है वो एक्टिव होना चाहिए, आप फाइलर होने चाहिए। ठीक है। अगर आपका FBR में NTN बना हुआ है तो फिर आप इस कर्जा स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर 6 पे शर्त यह है कि अपने कारोबारी जगह मलकियत किराए पर हो। ठीक है। यानी जिस जगह पे आपका कारोबार है उसकी या तो मलकियत आपके पास होनी चाहिए या फिर किराए पर जो जगह है उसका प्रूफ आपके पास होना चाहिए, जिसको हम एग्रीमेंट वगैरह कहते हैं। ठीक है। इसके बाद जी नंबर 7 में इन्होंने शर्त ये रखी है SMS ई कार्ड के जरिए कर्ज की सहूलत आपको दी जाएगी। ठीक है। इसके बाद जी आगे इन्होंने शर्त रखी है जी 25% तक कैश निकालने की सहूलत आपको दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों नंबर 9 पे शर्त इन्होंने ये रखी है सरकारी फीस, टैक्स और यूटिलिटी बिल की अदायगी जो है आप इससे कर सकेंगे। इसके बाद दोस्तों आखिरी नंबर के ऊपर शर्त है 10वें नंबर के ऊपर खाम माल की खरीदारी के लिए वेंडर को अदायगी भी आप इससे कर सकेंगे जो आपको कर्जा दिया जाएगा। ठीक है। तो ये बस शर्त ज़वाबित हैं, आपने इनको ज़हन में रखना है। अब ये इनकी हेल्पलाइन है, आप अपने स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं 1786। ठीक है। आप इसके ऊपर कॉल कर सकते हैं और किसी भी किस्म की आप मालूमात इनसे ले सकते हैं। अब दोस्तों मेन चीज़ की तरफ आते हैं, अगर आप इस कर्जा स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए जो फार्म है आप अपने स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं। इस फार्म को मुकम्मल तौर पर आपने पुर करके जमा करवाना है। ठीक है ना। यहाँ पर आपसे प्रोफाइल की मालूमात ली जाएगी, कर्ज की तफसीलात, कारोबारी तफसीलात, माली तफसीलात, हवाला जात, दस्तावेज़ात, ये मुकम्मल आपने फार्म पुर करके जमा करवाना है। पर फार्म पुर करने से पहले कुछ अहम चीज़ें हैं जो कागजात आपको चाहिए होंगे, उनकी तफसील मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है। तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों अप्लाई करने से पहले आपने अपनी एक तस्वीर स्कैन करके रख लेनी है। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर आपने शनाख्ती कार्ड की फ्रंट साइड और बैक साइड ये दोनों आपने स्कैन करके अपने पास रख लेनी है। ठीक है। इसके बाद दोस्तों 2 गवाह आपको चाहिए होंगे, 2 गवाहों के नाम, उनके शनाख्ती कार्ड की कॉपियाँ और उनके मोबाइल फ़ोन नंबर और उनके मुकम्मल एड्रेस ये आपको चाहिए होंगे। ठीक है ना। जो गवाह आप इनको फराहम करेंगे वो आपके खूनी रिश्तेदार नहीं होने चाहिए। ठीक है। ये चीज़ें अपने ज़हन में रखें। इसके बाद NTN आपको चाहिए होगा, जो मैंने पीछे आपको बताया। अगर आप फाइलर हैं तो आपके पास NTN ज़रूर होगा। अगर आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो उसका जो प्लान है वो आपके पास होना चाहिए जिसको आप एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। ठीक है। अगर आपके पास एग्जिस्टिंग कारोबार है तो उसकी तफसीलात आपके पास होना चाहिए कि अखराजात कितने हैं, माहाना आमदनी कितनी है। ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपके पास होनी चाहिए। ये चीज़ें आपसे पूछी जाएगी जब आप फार्म पुर करेंगे। ठीक है। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे इसकी कुछ फीस है। जब दोस्तों आप अप्लाई करेंगे तो आपने 10,000 रुपये इसकी नाकाबिले वापसी फीस भी अदा करनी है। आपका कर्जा मंजूर होगा या नहीं होगा ये फीस आपने अदा करनी ही करनी है। ये चीज़ आपने ज़हन में रखे। ठीक है।
اب یہ چیزیں جب آپ ان کو پڑھ لیں گے، اس کے بعد نیچے آپ کو پروسیڈ کا آپشن دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو یہ اس طرح کا فارم آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اپلائی فار آسان کاروبار پروگرام، ٹھیک ہے۔ اب دوستو یہاں پہ ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ رجسٹریشن فارم ہے، نیچے آپ کو رجسٹر کا آپشن دیا گیا، ٹھیک ہے۔ یہ بیسیکلی ایک رجسٹریشن فارم ہے، یہ ساری معلومات آپ نے یہاں پہ دینی ہے۔ ایک چیز جو آپ کو تنگ کر رہی ہے بہت سے دوستوں کو، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب یہاں پہ آپ اپنا نیٹ ورک ڈیسائیڈ کریں گے، آپ کون سے سم استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، فرض کریں اگر آپ جائز کی کر رہے ہیں تو موبائل لائن کو جب آپ سلیکٹ کریں گے تو یہاں پہ آپ نے کنٹری کوڈ نہیں لکھنا، جو آپ کو یہاں پہ کوڈ کا آپشن دیا گیا، یہاں پہ آپ 0304 0305 جو آپ کا سم کا کوڈ ہے وہ آپ نے یہاں پہ دینا ہے۔ اس کے بعد باقی جو نمبر ہے وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت سے دوستوں کو تھوڑی سی پریشانی آ رہی ہے، اس کے اوپر میں الگ سے آپ کو ویڈیوز کے اندر بھی بتا چکا ہوں، پچھلے جو ہماری پریویس ویڈیو ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد باقی بہت ایزی اور آسان طریقے سے آپ اس فارم کو پر کریں، اور رجسٹر کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ فارم آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ وہ قرضے کا آن لائن فارم ہے جس کو آپ نے پر کر کے جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پہ دوستو سب سے پہلے نمبر پہ تو پروفائل کی معلومات آپ سے لی جائے گی، کچھ تفصیلات جو ذاتی آپ کی معلومات ہے وہ آپ سے لی جائے گی۔ اس کے بعد قرض کی تفصیلات یہاں پہ آپ سے پوچھی جائے گی۔ کاروبار کے قیام کی تاریخ آپ یہاں پہ لکھیں گے، اگر آپ کے پاس پہلے سے کوئی کاروبار موجود ہے تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ نیو کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پہ اس کا بایو ڈاٹا ڈالیں گے، آپ کب سے کاروبار کو سٹارٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو ٹائر آپ سلیکٹ کریں گے، ٹائر کے اندر آپ نے ٹائر 2 سلیکٹ کرنا ہے، کیونکہ آپ کیٹیگری 2 کے تحت قرضہ لے رہے ہیں 10 لاکھ سے 3 کروڑ تک، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیں گے تو یہاں پہ قرض کی مطلوبہ رقم آپ ان کو بتائیں گے آپ کو کتنا قرضہ چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ 30 ملین تک کا آپ کو آپشن دیا گیا ہے، تو جتنے پیسوں کی آپ کو ضرورت ہے آپ اپنی ضرورت کے حساب سے یہاں پہ اماؤنٹ کو سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد آگے آئیں گے تو یہاں پہ ٹرن اوور آپ کو بتائیں گے کہ 5 سال کے لیے آپ قرضہ لے سکتے ہیں، تو یہاں پہ 5 کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد یہاں پہ نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ اکویٹی آپ نے یہاں پہ ان کو بتانی ہے، جی آپ اکویٹی خود کتنی ڈالیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ 25% تو مسٹ ہے کہ آپ نے 25% ان کو ادا کرنی ہی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آئیں گے تو یہاں پہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ سیکورٹی کے طور پہ ان کے پاس کیا چیز رکھوائیں گے۔ آپ گولڈ رکھوا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ پراپرٹی کے کاغذات گروی رکھوا سکتے ہیں، کسی بھی قسم کی آپ ان کے پاس کوئی نہ کوئی چیز آپ نے رکھوانی ہوگی۔ یہ اس لیے ہوتا ہے جب آپ قرضہ لیتے ہیں اور واپس نہیں کرتے تو جو چیز آپ نے ان کے پاس رکھی ہوگی وہ آپ کی ضبط کر لیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جتنا آپ کو قرضہ دے رہے ہیں اتنی مالیت کی کوئی نہ کوئی سیکورٹی آپ کو ان کے پاس رکھوانی ہوگی، یہ چیز اپنے ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیں گے تو یہاں پہ کریڈٹ ہسٹری نیچے آپ سے پوچھا جا رہا ہے، اگر آپ نے کہیں سے قرضہ لیا ہوا ہے، واپس کر دیا ہے، نہیں دیا، کیا چیزیں ہیں یہ آپ یہاں پہ ان کو دیکھ لیجیے گا۔ براہ کرم قرضے یا جو قرض لینے والے ادارے نے دیگر بینکوں، مائکرو فنانس بینکوں یا مالیتوں سے حاصل کیے ہیں تحریر کریں، ٹھیک ہے۔ جس بھی کسی بینک سے آپ نے آلریڈی پہلے سے قرضہ لیا ہے تو آپ اس کی تفصیلات یہاں پہ درج کریں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ کے اوپر جائیں گے تو یہاں پہ کاروبار کی تفصیلات آپ سے مانگی جائے گی، مثال کے طور پہ جو بزنس آپ شروع کرنا چاہتے ہیں وہ کون سے سیکٹر میں آپ بزنس کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی مکمل ایڈریس آپ سے پوچھا جائے گا، بندے کا نام جو بزنس کرنا چاہتا ہے یا کر رہا ہے، بزنس کا نام، فون نمبر، مکمل ایڈریس، ٹھیک ہے۔ یہ ساری معلومات آپ نے یہاں پہ ان کو فراہم کرنی ہے۔ اس کے بعد مالی تفصیلات ان کو آپ فراہم کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ ساری چیزیں ہیں، آپ ان کو دیکھ لیجئے گا۔ کسی قسم کا کوئی ایشو آتا ہے تو آپ یہاں پہ کمنٹ سیکشن کے اندر مجھے بتائیں۔ اس کے اوپر انشاءاللہ میں آلریڈی ایک مکمل ویڈیو بنا کے آج 7-8 بجے اس چینل کے اوپر اپلوڈ کر دوں گا، کیونکہ یہ کافی بڑا فارم ہے، اس کو پر کرتے کرتے مجھے 20 منٹ تو لگ جائیں گے، 20-25 منٹ، کیونکہ ڈاکومنٹس بھی تیار کرنے ہیں اور اس کے بعد اپلائی بھی کرنا ہے، تو کافی مشکل پروسیس ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اپلائی کر رہے ہیں، بہت سے دوستوں کی پرابلمز بھی آ رہی ہے، تو میں کوشش کرتا ہوں جو کسی کو پرابلم آتی ہے میں اس کا سولوشن ویڈیو کے اندر آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے۔ فی الحال اس ویڈیو کے اندر اتنا ہی، آگے آپ حوالہ جات لکھیں گے جو آپ نے گواہ ان کو فراہم کرنے ہیں، ریفرنس نمبر 1 اور ریفرنس نمبر 2، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ 2 بندے ان کو فراہم کریں گے جن کے نام، فون نمبر، مکمل ایڈریس، شناختی کارڈ نمبر آپ ان کو پرووائڈ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخری نمبر کے اوپر آپ اپنے شناختی کارڈ کاپی یہاں پہ اپلوڈ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تصویر اپلوڈ کریں گے، تو جو چیزیں آپ سے پوچھی گئی اس کے بعد آپ سبمٹ کے اوپر کلک کر کے اپنے درخواست کو جمع کروائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو تمام تر تفصیلات سمجھ آ چکی ہوگی، امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ ابھی خود اس فارم کو پر کر کے جمع کروا سکیں گے ایزیلی، کیونکہ میں پچھلی 3-4 ویڈیو کے اندر آپ کو ساری چیزیں جو ہے وہ بتا چکا ہوں، کیسے آپ نے اپلائی کرنا ہے، پروسیجر کیا ہے، کون سے کاغذات کی آپ کو ضرورت ہے، ساری چیزیں میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ کر چکا ہوں۔ آئی ہوپ آپ کو تمام تر تفصیلات سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔